वेलकम बैक नाज़रीन। 72 तादाद हो गई है कैबिनेट की, आप जानते हैं जी सर। देखें मुश्किल हालात में मुल्क कितने लोग तो चाहिए उसको चलाने के लिए। ना वैसे इसमें तो कोई शक नहीं कि जितनी इन्होंने तबाही पैदा की है ना मुल्क के अंदर, उसको संभालने के लिए 72 क्या शायद 7200 भी काफी ना हो। इस वक्त मुस्लिम लीग नून के दो ग्रुप्स हैं, मियां शहबाज शरीफ ग्रुप एंड मरियम नवाज शरीफ ग्रुप। मरियम नवाज शरीफ ग्रुप तो खुलेआम इस चीज को दिफा करने से इनकार कर रहे हैं। मरियम नवाज साहबा से किसी ने कहा कैबिनेट की तादाद इतनी हो गई, क्यों हो गई इतनी बड़ी कैबिनेट, मैं चेक करके बताऊंगी। कल जुबैर साहब ने कहा, बल्कि मजाक भी किया किसी ने, उन्होंने कहा 70 लोग हैं। एंकर ने कहा जी 69, एक कम बताया, उन्होंने कहा कोई किसी ने रिजाइन भी कर दिया। एंड प्रॉब्लम इज कि उसके फौरन बाद एक और नोटिफिकेशन आया जिसके बाद 2 और SAPMs का इजाफा कर दिया गया कल रात को। व्हाट आर दे डूइंग? डू दे नॉट रियलाइज ये जो इतने लोग इकट्ठे किए गए हैं फिर उनको अकोमोडेट तो करना। असल बात ये है, ये जो अभी आपने बात की, क्यों ये काबीना बढ़ती चली जा रही है, क्योंकि सियासत दफन होती चली जा रही है PDM की। उनको पता है कि इस वक्त अवाम के अंदर शदीद तरीन मुश्किलात हैं उनके, तो जो बानमती का कुंभा इधर संभाला हुआ है उनको साथ रखना कैसे। तो आधे टूर पे बाहर फिरते रहते हैं। 72 को जो है काबीना के अंदर पोजीशंस दे दी हैं, तो इस वक्त खरीदी जा रही है लॉयल्टी। टोटल 173 लोग हैं इनके पास, अल्हम्दुलिल्लाह। उसमें से 72 की कैबिनेट काबीना के अंदर है। फिर इसके अंदर और इंशाल्लाह भी बड़े, मुझे देखिए अब ये मुमकिन है कि प्रोग्राम चलने से पहले या खत्म होने से पहले और भी आ जाए। इसमें ऐड कर दें पार्लिमानी सेक्रेटरी, उसके अंदर ऐड कर दें स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन, तो पीछे बचा कुछ भी नहीं। फवाद चौधरी साहब ने एक ट्वीट किया, आपने देखिए। फवाद चौधरी बड़ी अच्छी ट्वीटें करते, कौन से वाली की बात? वी मस्ट स्ट्राइव फॉर बैलेंस इन सिविल मिलिट्री रिलेशनशिप, पावर मस्ट बी ट्रांसफर्ड टू द पीपल ऑफ पाकिस्तान। उन्होंने एक नए फ्रेमवर्क का मुतालबा किया है। देयर शुड बी अ न्यू फ्रेमवर्क, एक पॉलिटिकल फ्रेमवर्क। तमाम पार्टीज इन्वॉल्व शुड एक रूल्स ऑफ द गेम तय करें सारे बैठ के। हाउ इजी आपको लगता है, कितना आसान है ये करना? आसान तो नहीं है, लेकिन सबसे पहले तो मैं फवाद चौधरी, मैं तेरे ऊपर जो है ना कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट का केस करने वाला हूं, क्योंकि उससे एक शाम पहले हम लोग साथ बैठे हुए थे और मैं ये बात कर रहा था। देखें, ये मैं आपके प्रोग्राम पे पहले बोल चुका हूं कि फवाद चौधरी साहब को और कुछ अल्फाज से कोई मेरा दोस्त है, ज्यादा न तंग करें उसको। अच्छा, और कोई जेन्युइन ट्वीट भी कर लिया करो, ये तो कह सकते हैं आप। he makes very good sense most times. बड़ा पॉलिटिकल माइंड है, और जो बात उसने यहाँ पर की है, जैसे मैंने कहा, मैं तो आपके प्रोग्राम में पहले कह चुका हूँ कि ये जो जमहूरी का मॉडल इस वक्त हमारा चल रहा है, ये चल नहीं रहा, और मुल्क जो है वो मुश्किलात इसकी बढ़ती चली जा रही है। और मैंने उस दिन भी आपसे जो बात की थी, इसके 2 मुख्तलिफ पहलू हैं। एक तो पॉलिटिकल पार्टीज का आपस के अंदर जो है वो क्या इंटरेक्शन होना है, उनके रूल्स ऑफ द गेम क्या है जिसके ऊपर काम करना है। और मैंने आपको कहा था कि उसकी 2 बुनियादी शराइत हैं कि कोई इस्तेमाल ना कर सके एहतसाब या दूसरे कवानीन को रगड़ा लगाने के लिए अपने मुखालफिन को, और ना कोई जो है वो चोरी करके और मनी लॉन्ड्रिंग करके और अरबों खा के जो है वो बच सके, सिर्फ इसलिए कि हमें जमहूरी इस्तेकाम चाहिए। ये 2 बुनियादी असूल है वहां पे। और साथ ही मैंने ये कहा, बैठना पड़ेगा उनके साथ। ये तो बिल्कुल बैठना पड़ेगा, मैं उसकी बताता हूँ बैठने की वक्त क्या है। दूसरी जो चीज है, जो मैंने उस दिन भी आपसे बात की थी, कभी मेमो गेट एक्सप्लोड कर जाता है, कभी पनामा के अंदर सिटिंग गवर्नमेंट कहती है कि जी वो व्हाट्सएप के ऊपर अपने अहकामात दिए जा रहे हैं या फैसले लिखवाए जा रहे हैं, कभी जो है वो मिस्टर X और मिस्टर Y की शिकायत होती है। तो ये भी जरूरी है, मुख्तलिफ स्टेजेस से गुजरता ना। पहले डायरेक्ट मार्शल लॉ वाला स्टेज था, फिर मुशर्रफ साहब वाला वक्त आया, उस मुशर्रफ साहब वाले वक्त के अंदर मार्शल लॉ नहीं लगा, लेकिन यूनिफॉर्म चीफ एग्जीक्यूटिव था मुल्क का। अब उसके बाद से 2018 है, उसके बाद कंटिन्यूटी चली नहीं, 2008 से चल रहा है ना। 2008 से जो नया मॉडल है उसके अंदर फौज का एक मुख्तलिफ रोल है, एस्टैब्लिशमेंट का एक मुख्तलिफ रोल है पाकिस्तान के पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर, और वो भी जो है वो इतना कोई स्मूथ नहीं चल रहा। तो उसको भी नेगोशिएट करके, डिस्कस करके, को कंस्ट्रक्टिव तरीके से पैरामीटर के अंदर लाने की जरूरत है। उसका यह भी नहीं होना चाहिए जो उसने बैलेंस कलर्स इस्तेमाल किया कि ओ जी अब हम फौज को दिखा देंगे और हम उनको बैरक्स भेज देंगे। यह भी कोई हल नहीं है इसका। सबसे पावरफुल इंस्टीट्यूशन है कंट्री का, और उसको पूरा कंस्ट्रक्टिव रोल उसका होना चाहिए और उसको इस्तेमाल करना चाहिए अपने प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए। लेकिन ये भी नहीं होना चाहिए, ये व्हेन यू से कि कंस्ट्रक्टिव रोल होना चाहिए। अब ये इसके ऊपर बहुत तनकीद आप पर भी होगी, आई एम श्योर, ये गुफ्तगू करने के बाद, क्योंकि बहुत से लोग इंक्लूडिंग माई सेल्फ, उनका ख्याल है कि पॉलिटिकल रोल नहीं होना चाहिए।
لیکن آپ جب کنسٹرکٹیو رول کی بات کریں آپ اس کے اندر سیاسی رول کی بات دیکھیں نہیں میں سیاسی رول ایڈوائزری رول کی بات میں یہ نہیں کہہ رہا. دیکھیں بہت ساری چیزیں ہیں. فار ایگزامپل آپ کے پاس سیویئر سیکیورٹی چیلنجز ہیں ملک کے اندر. میں انٹرنل چیلنجز کی بات کروں اور اس انٹرنل چیلنجز کے اندر باہر والی جو دنیا بھی جو ہے وہ بھی پوری طریقے سے اس کے اندر انوالوڈ ہے. ان کی جو سولوشنز ہیں وہ پیور سیکیورٹی سولوشنز بھی نہیں ہیں. بغیر سیاست کے آپ ان مسائل کو حل نہیں کر سکتے. آپ وزیرستان کے، زم اضلاع کے، فاٹا کے، ایکس فاٹا کے جو مسائل ہیں ان کو سیاسی اپروچ لیے بغیر نہیں حل کر سکتے. آپ بلوچستان کے مسائل کو سیاسی اپروچ لیے بغیر نہیں حل کر سکتے. لیکن آپ بغیر سیکیورٹی ایسپیکٹ کے بھی یہ بالکل سالو نہیں کر سکتے. سو اس قسم کی چیزوں کے اندر آپ کو انگیجمنٹ ہوگی جہاں پہ وہ باؤنڈریز میٹ کرتی ہیں سیکیورٹی کی اور پالیٹکس کی. اب ترکی طرز کا ایک فارمل رول انفارمل تو تھا. لیٹس میک اٹ فارمل اینڈ نہیں میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آئین کے اندر کوئی ترمیم وغیرہ کی نہیں میں بات کر رہا. لیکن میں کہہ رہا ہوں ایک نالج ہونا چاہیے اور کیا نہیں ہوگا. اور بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں وہ ہماری حکومت کے اندر بھی. اب تو عمران خان خود کھول چکے ہیں نا کہ بجٹ کا ووٹ ہو رہا ہے تو فون کال جاری ہے. یہ نہیں ہونا چاہیے نا. یہ تو فوج کے ساتھ ظلم ہے. ٹھیک ہے پولیٹیکل سسٹم کے ساتھ بھی ظلم ہے اور فوج کے ساتھ بھی ظلم ہے. تو ان کے اوپر بات کریں نا, کھل کے بات کریں اور کوئی کنسٹرکٹیو اس سے راستہ نکالنے کی کوشش کریں. لیکن بڑی ویگ ڈیفینیشن ہے اس کنسٹرکٹیو کی. ویگ نہیں ہے لیکن کمپلیکس ضرور ہے, پیچیدہ ضرور ہے, آسان نہیں ہے, آسان نہیں ہے لیکن اہم بہت زیادہ ہے. اس سے بغیر جو آپ نے مجھ سے پہلے سوال کیا آسان ہے, بالکل آسان نہیں ہے, ایک انتہائی. لیکن میرا اور فواد چودھری جیسے لوگوں کا ماننا یہ ہے کہ آپ جب تک اس ایشو سے ڈیل نہیں کریں گے نا تو آپ جو ہے وہ ایک سٹیبلائزڈ موڈ کے اندر جس سے ملک ترقی کی راہ کے اوپر لگے ادھر پہنچ نہیں سکتے. تو اس لیے ضرور ہے. اچھا یہ کب ہوگا, کیسے بیٹھیں گے ساتھ؟ اس وقت جو ڈیڈ لاک ہے یہ نہیں ہو سکتا کہ بیچ میں ایک حکومت گری, ادھر اپنے ووٹ آف نو کانفیڈنس, پیسہ چلا, باہر سے مراسلے آ گئے ایٹسٹرا ایٹسٹرا, ان سے بولے یار اچھا اب جو ہے نا ہم مساق معیشت پہ بات کرتے. یہ نہیں ہو سکتا نا. سو جب کلین بریک ہوگی اسی وقت ہو سکتا ہے. کریں نا اس وقت نئے الیکشن جو ہے اناؤنس کریں, اسی وقت بھی بیٹھا جا سکتا ہے کہ اگلے الیکشن ابھی نہیں پتا کون جیتے گا, ہمارے خیال میں ہم جیتیں گے, ہو سکتا ہے وہ سمجھتے ہیں وہ جیتیں گے, اس سے پہلے بھی یہ بات چیت ہو سکتی ہے. آپ کو نہیں لگتا اگر وہ چلو بات اس سے پہلے بھی ہو سکتی ہے, اس کے دوران بھی ہو سکتی ہے, انٹرم پیریڈ 2 مہینے کا رکھا جا سکتا ہے اگر میں آپ کی بات کمپلیٹ کر دوں جس کے اندر یہ سارے معاملات اس پہ بھی بات چیت ہو سکتی ہے, ریفارمز کرنی ہے, الیکٹورل ریفارمز کرنی ہے, کیا کرنا ہے اس کو کرنا. لیکن یہ آپ جو کہہ رہے ہیں الیکشنز, کیا سینس ہے آپ کا تمام, اب جب آپ کہہ رہے ہیں کہ کنسٹرکٹیو رول ہونا چاہیے تو ظاہر ہے یو تھنک وہ اسٹیک ہولڈرز ہیں, پولیٹیکل ان کا بھی ایک رول ہے. کیا سینس ملا آپ کو کہ الیکشنز کی بات ہو رہی ہے, الیکشنز وقت پر ہوں گے؟ کیونکہ لندن میں تو فیصلہ ہو گیا کہ الیکشن تو اپنے وقت پر ہوں گے. دیکھیں ایک تو لندن میں فیصلے جو ہے نا وہ لندن میں تو شاید امپلیمنٹ ہو جاتے ہوں, پاکستان میں امپلیمنٹ کرنا ذرا سا مشکل ہے اس وقت. کاشف پتہ نہیں میں کیسے ان کو سمجھانے کی, میں کس طریقے سے سمجھاؤں. میں ایک تو کہوں گا یار یہ جو علی خضر کے میں آرٹیکل کی کہہ رہا تھا نا بزنس ریکارڈر, اس کی کاپیاں تو دیں نا, ساری پارلیمنٹ کے جتنے ممبرز ہیں ان کو بھی دیں, ہمارے جو ملٹری لیڈرشپ ہے ٹاپ ان کو بھی آئی ایم شور مل گئی ہوگی, وہ بھی پڑھیں کہ ملک ادھر آ کے کھڑا ہوا کدھر ہے. اب چاہے آپ اس کو انا کہہ دیں کہ انا کی بنیاد کے اوپر جو ہے میں نے تو نہیں ہونے دینا اور میں تو یہ کر کے دکھاؤں گا, یا آپ کو جو میں بار بار بولتا ہوں کہ آپ کو اس وقت گھمنڈ ہے کہ اندھا طاقت کا استعمال کر کے میں اپنے ہر مسئلے حل کر دوں گا. یہ مسئلہ نہیں حل ہونے والا بھائی. یہ معیشت جو ہے نا یہ آنسو گیس, ٹیئر گیس اور ربر بلٹ سے نہیں سالو ہوتی ہے, یہ آپ کے ایف آئی آر کاٹنے سے نہیں سالو ہوتی ہے. اور خدا کا واسطہ ملک اتنی خطرناک صورتحال میں آ گیا جہاں ہم آج تک کبھی پہلے گزرے نہیں ہیں. آج 240 آپ نے پتا ہے انٹر ڈے ٹریڈنگ میں کراس ہوا ہے, آئی تھنک 239.75 پہ ختم ہوا ہے, 240 کراس کیا تھا, یعنی کہ تقریباً 26 روپے گر چکا ہے جب سے آئی ایم ایف کا معاہدہ کا اعلان ہوا ہے. یہ خدا کا واسطہ یار کر کیا رہے ہو اس ملک کے ساتھ؟